अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर ज़ुबैर आपसे फिर मुखातिब हूँ। आज मैं अपने नॉर्मल जो टॉपिक्स यूज़ करता हूँ वीडियोस के लिए, उससे थोड़ा हट के कर रहा हूँ। नॉर्मली तो मेरे वेट लॉस पे, एंटी एजिंग पे, लॉन्जेविटी पे, इन सब पे होते हैं। इत्तेफाक से पिछले 2 हफ्तों में मेरे पास कुछ मरीज़ आए, कुछ बच्चियाँ भी और थोड़े बड़ी उम्र के, जिनको गर्दन में और हाथों में तकलीफ़ थी। अच्छा, ये उसकी वजह, अब हैरान होंगे, आजकल जो हमारे यहाँ स्मार्टफोन बहुत इस्तेमाल होने लगे हैं, इनमें अफसोस ये है कि हम इनको स्मार्टली इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। इनको बहुत बेदर्दी से इस्तेमाल किया जा रहा है और उसकी वजह से 2 मसाइल हो रहे हैं। एक पोस्चर का मसाइल हो रहा है और एक जो इनसे रेज़ निकलती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज़, उनसे जो नुकसान हो रहा है। अच्छा जी, पोस्चर से पहले क्या हो रहा है? पोस्चर से हो रहा है, जो मोबाइल या टैबलेट या लैपटॉप है, जब इस्तेमाल होता है, ख़ासकर स्मार्टफोन, क्योंकि देखा गया है कि जितनी छोटी डिवाइस होगी उतना बंदे को उसके लिए झुकना और यूं करके करना पड़ता है। बड़ी डिवाइस के सामने तो ऐसे तन के बैठते हैं। तो स्मार्टफोन जो है और छोटी टैबलेट है, उस पर बहुत यूं होके बैठना पड़ता है, नज़दीक ला के। उससे मसाइल हो रहे हैं बच्चों को, 7 और 8 और 10 साल की बच्चियों को, और बड़ों को तो खैर होते ही रहते हैं ये। उनमें प्रॉब्लम हो रहे हैं गर्दन के, शोल्डर के, एल्बो के, रिस्ट के और अंगूठे के, जिससे वो टक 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 दबा रहे होते हैं। जो सर है, इसका वज़न तकरीबन 10 पाउंड होता है। अगर मैं सीधा बैठा हूँ, ग्रेविटी इस पर बिल्कुल डायरेक्ट सेंटर में पड़ रही है, तो इसका 10 पाउंड वज़न है। अब मैं अगर अपने आप को आगे झुकाऊं, जैसे 30 डिग्री यूं करूं, तो ये 10 पाउंड का जो वज़न था, यहाँ आने से ये 30 पाउंड हो जाएगा ग्रेविटी की वजह से। और अगर और झुकाऊं 60, तो ये 60 पाउंड हो जाएगा। जब 30 और 60 होगा, तो पीछे जो गर्दन के मसल्स हैं, ये उसको पुल करते हैं ऊपर रखने के लिए, उन पर एक्स्ट्रा लोड आता है, एक्स्ट्रा काम करते हैं। उससे टेंशन होती है और दर्द वर्द होना शुरू होता है। जो हमारे यहाँ एक्सरसाइज का रुझान है नहीं ज़्यादा, बच्चों में तो बिल्कुल ही नहीं है कि गर्दन की वर्जिश करे, बड़ों में भी नहीं है। उससे ये जिसको सर्वाइकल प्रॉब्लम कहते हैं, वो शुरू हो जाता है। 35, 40, 55, 60 वालों में तो होता ही है ये, लेकिन अब यही चीज़ बच्चों में होने लगी है। इसी तरह ये शोल्डर में पकड़ने से, एल्बो में, और अंगूठा जब वो टक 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 गेम खेल रहे होते हैं, इन सब में प्रॉब्लम शुरू हो गई है। ये सिर्फ पोस्चर की वजह से है। दूसरा हम आगे इसका बताऊंगा, आगे इसका तदारुक क्या है। दूसरा हम आगे चलते हैं, जो रेडिएशन इसकी जो है, इससे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकलती हैं इससे। और आपको मैं कुछ इमेजेस आपको आगे अभी दिखाएंगे, जिसमें ये दिखाया गया है कि मोबाइल को जब बिल्कुल कान के साथ लगाते हैं, तो दिमाग के कितने हिस्से में वो जो शुआएं आ रही हैं, वो गर्मी पैदा करती हैं, और जैसे उसको दूर करते हैं, वो उसका असर कम हो जाता है। तो बच्चों में जो गर्दन के ख़ासकर जो मसाइल हो रहे हैं, दर्द गर्दन का शुरू हो गया, सर्वाइकल, इसको अब मेडिकल टर्मिनोलॉजी में इसको टेक्स्ट नेक कहने लगे। TEXT, जो टेक्स्ट मैसेज करते हैं ना, उससे इसका नाम दिया गया है कि ये टेक्स्ट नेक हो गई है। तो इसका ज़रा ध्यान रखना चाहिए। दूसरा मसला नाज़रीन ये है स्मार्टफोन के इस्तेमाल से, कि इसकी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं, उससे दिमाग पे थोड़ा फ़र्क पड़ता है, दिमाग में गर्मी आती है। आपको कुछ इमेजेस अभी इसमें नज़र आएंगी, जिसमें दिखाया गया है कि 5 साल का बच्चा, 10 साल का बच्चा, बड़े आदमी को जब कान से बिल्कुल मोबाइल लगाते हैं, तो कहाँ तक उनके वो गर्मी पहुँचती है। अभी बज़ाहिर इससे कोई ऐसा नहीं है, लेकिन वो इम्कान ज़ाहिर करते हैं कि इस तरह अगर इस्तेमाल बहुत ज़्यादा रहा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो आगे जाके ये मुख्तलिफ़ चीज़ें, बड़ी उम्र में जाके पार्किंसनिज़्म है, अल्ज़ाइमर है, और मुख्तलिफ़ किस्म के दिमागी जो प्रॉब्लम होते हैं, ब्रेन की परफॉर्मेंस कम हो सकती है, मेमोरी कम हो सकती है, अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर भी हो सकता है, ऑटिज़म का भी ख़तरा इसमें बढ़ सकता है। अभी ये चीज़ें पूरी तरह से
واضح نہیں ہوئی ہیں لیکن ایک امکان ظاہر کیا جاتا ہے۔ دیکھیں اسمارٹ فون ہمارے لیے لازم و ملزوم ہو چکے ہیں، ان کو ہم دور کر نہیں سکتے اپنے سے، تو لہٰذا یہی ہے کہ یہ چیزیں ابھی آگے 10 سال 15 20 سال 30 سال 40 سال بعد کیا بتائیں گے۔ میرے 2-3 ویڈیوز پڑھیں جس میں نے بتایا کہ انسان اب بآسانی صحت مند حالت میں 100 سال سے زیادہ جی سکتا ہے، تو جو بچہ 10 سال کا ہے اس نے اگلے 90 سال استعمال کرنا ہے اسمارٹ فون، تو اس کو کیا کیا اثر ہوں گے یہ بھی سائنس پوری طرح اس پہ تحقیق نہیں کر پائی ہے، لیکن وہ خدشات ظاہر کر رہے ہیں کہ اس سے احتیاط کی جائے۔ اب احتیاط آپ نے کیا کرنی ہے؟ ایک تو پوسچر کے لیے تو سب سے پہلی بات ہے کہ موبائل جو ہے کبھی ایسے نیچے کر کے نہ دیکھیں، موبائل کو ہمیشہ گردن سیدھی رہے اور آئی لیول کے اوپر موبائل کے اور ٹیبلٹ چھوٹی اس کو دیکھیں۔ اگر کرسی پہ بیٹھے ہیں اور ہائی چیئر ہو تو اس طرح پیچھے گردن ٹیک لگا لیں اور ٹیک لگا کے اس کو دیکھیں۔ وقتاً فوقتاً گردن اور کندھے کے پٹھوں کی مالش مساج وغیرہ کرا لیا کریں، اس وقت بچے کے بھی کر دیا کریں تو حرج نہیں ہے۔ ایکسرسائز وغیرہ کرائے، گردن کی ایکسرسائز تو بہت ضروری ہے۔ جو موبائل کا زیادہ استعمال کر رہے ہیں، گردن کی بنیادی طور پہ صرف 6 ایکسرسائزز ہیں جو آپ کو ویسے بھی کرنی چاہیے، میں آپ کو 1 منٹ میں بتا دیتا ہوں۔ ایک تو گردن یہ نیچے پوری اوپر یہ کئی دفعہ کریں، پھر گردن کو رائٹ موڑا اور لیفٹ موڑا، پھر یہ کان ادھر لگایا، یہ کان ادھر لگایا، پھر اس کان کو اوپر ادھر چھت کی طرف لے کے گئے، پھر اس کو چھت کی دی۔ یہ دن میں 2-3 بار ہر ایکسرسائز 20-20 مرتبہ کر لیا کریں تاکہ گردن صحیح رہے۔ باقی جسم کی ایکسرسائز اپر لمب کی بھی کر لیا کریں۔ اچھا، اس کے ساتھ یہ ہے کہ اب یہ تو پوسچر کا تو ہو گیا، اب جو نقصان اس کا الیکٹرو میگنیٹک ویو سے ہو رہا ہے اس کے لیے سب سے بڑی بات ہے موبائل اپنے سے دور رکھیں، کان پہ نہ لگائیں۔ بہتر ہے کہ اسپیکر آن کریں یا وہ ایئر پیس لگا لیں۔ رات کو سوتے ہوئے موبائل اپنے ساتھ نہ رکھیں، بستر کے نیچے نہ رکھیں، بستر پہ نہ رکھیں، کوئی 2 فٹ دور رکھیں اپنے سے، برابر میں ٹیبل ہو اس پہ رکھ لیں یا تھوڑا دور رکھ لیں، کیونکہ اس کی ریز جو ہیں وہ پھر پہنچ سکتی ہیں۔ جیب میں نہ رکھیں، آپ کو امیج نظر آئے گی کہ جیب میں رکھنے سے ریڈیشن کہاں کہاں جا رہی ہے، اور پریگننٹ عورتیں جو ہیں وہ موبائل اگر ایسے پکڑیں پیٹ کے ساتھ تو وہ بھی امیج ایک ہے کہ جو بچے تک ریڈیشن پہنچ رہی ہے، تو اس کو اپنے سے دور رکھیں۔ اسپیکر پہ بات کر لیں، اپنے ساتھ لے کے نہ پھریں، بالکل مرد حضرات پاکٹس میں نہ رکھیں، یہ سب احتیاط کریں، کیونکہ اس کے دور رس جو اثرات ہیں وہ ابھی پوری طرح واضح نہیں ہوئے، لیکن ایک خدشہ سا رہتا ہے کہ ہوگا، تو احتیاط کرنی چاہیے۔ اگر آپ یہ اچھا ایک چیز ابھی یاد آئی بتاتا چلوں کہ بچے جو اسمارٹ فون پہ گیمز کھیلتے ہیں ان کو فون کو ایروپلین موڈ پہ کر دیا کریں جب وہ گیم کھیلیں، تو اس سے اس کی ویوز بند ہو جاتی ہیں، جو الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ ہے وہ پھر اثر انداز نہیں کرتا، بچے وہ کھیلتے رہیں، اس سے ان کو انگوٹھے کا اور پوسچر کا تو ہوگا، لیکن یہ اس سے ریڈیشن سے وہ بچ جائیں گے۔ چینل میرا پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس چینل کو میرے سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل دبائیں، کیونکہ بہت ساری ویڈیوز ابھی صحت پہ، ویٹ لاس پہ، لمبی عمر پہ، بہترین اسکن پہ، مختلف